नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालीन आमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। कुरान पाक की ये चंद आयात तिलावत की हैं। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, या अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चला। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, उस रास्ते पर जिस पर, उन लोगों के रास्ते पर जिस पर तूने इनाम किया। गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम, और उन लोगों के रास्ते पर ना चला जिस पर तेरा गज़ब हुआ या तू नाराज़ हुआ। आमीन, कबूल फरमा ले इस दुआ को। ये कुरान पाक की पहली सूरत में, सूरत फ़ातिहा के अंदर, ये हम रोज़ाना हर नमाज के अंदर हर रकत में पढ़ते हैं। वैसे भी सूरत फ़ातिहा कई दफ़ा पढ़ते हैं। तो इमाम इब्न तैमिया फरमाते हैं कि सूरत फ़ातिहा की बरकत से मुझे बड़ा मुकाम मिला। अगर कोई शख्स रोज़ाना सूरत फ़ातिहा पढ़ के अपने घर पर और घर के खाली और भरे हुए बर्तनों पर जो इस्तेमाल के दम कर ले तो अल्लाह बड़ी बरकत देता है। बहरहाल यहाँ पर बात यह है कि अल्लाह की जो नेमतें हैं, वो उस नेमत के साथ अगर हिदायत ना हो तो वो फिर ज़लालत है, गुमराही है। मिसाल के तौर पर इंसान को दौलत की नेमत मिली है। अब दौलत मिलने के बाद अगर उसको हिदायत नहीं मिली तो वो उसको शराब नोशी में खर्च करेगा, जुए में खर्च करेगा, बुरे कामों में खर्च करेगा, लोगों पर जुल्म करने पे खर्च करेगा, और वो निरी गुमराही है और ज़लालत है, और वो जहन्नुम की तरफ ले जाएगी। लेकिन अगर दौलत के साथ उसको हिदायत अल्लाह दे दे तो वो उसको मस्जिद बनाने में खर्च करेगा, अपने अहल व अयाल पर, अपने माँ बाप पर, अपने पड़ोसियों पर, रिश्तेदारों पर, मदारिस में गरीबों की मदद करने में खर्च करेगा, और वही दौलत क़यामत के दिन उसके लिए एक बहुत बड़ी नेमत की शक्ल में बनेगी, जो दुनिया में भी उसको फ़ायदा देगी और आखिरत में भी देगी। इसी तरह अगर अल्लाह ने सेहत दी है, और हम कहते हैं ये अल्लाह की बड़ी नेमत है, वाकई नेमत है, लेकिन अगर उसके साथ हिदायत नहीं है तो वही ताकत वो जुल्म लोगों पर करेगी, लोगों का हक छीन कर खा जाएगा, लोगों के साथ ज़्यादती होगी, और बुरे कामों के अंदर वो ताकत और वो सेहत इस्तेमाल होगी। जबकि अगर उस सेहत के साथ, उस ताकत के साथ हिदायत भी अल्लाह की आ गई तो फिर वो अच्छे कामों में इस्तेमाल होगी, मज़लूमों की मदद के अंदर इस्तेमाल होगी, अल्लाह की इबादत में इस्तेमाल होगी, जहाद में इस्तेमाल होगी, हज करने में इस्तेमाल होगी। तो वो एक नेमत बन जाएगी हिदायत के साथ, और वो फिर फ़ायदा देगी। इसी तरह सारी नेमतें हैं। आँख की नेमत है, अगर उस हिदायत नहीं है तो वो आँख बुरे काम करेगी, बुरे लोगों को देखेगी, गैर महरम औरतों को देखेगी। और अगर हिदायत है तो वो नज़रें झुका लेगी, वो अच्छे काम करेगी, कुरान पढ़ेगी, उसको देख कर पढ़ेगी, अच्छे लोगों की ज़ियारत करेगी। इसी तरह हाथ पाँव हैं, जिस्म के हर चीज़ को जो अल्लाह ने नेमत दी है, अगर उसके साथ हिदायत दी है, अब पूरा जिस्म में एक नेमत है, एक नहीं है, बहुत सारी नेमतें हैं, लेकिन अगर उसके साथ हिदायत है तो उसी जिस्म को नमाज़ पढ़ने में खर्च करेगा, वो हलाल कमाने में खर्च करेगा, और वो लोगों की मदद करने में खर्च करेगा। वो उसके लिए क़यामत में भी उसके लिए एक, हम जिसको नेमत कहते हैं, नेमत बनेगी और दुनिया में भी बनेगी। तो इसलिए नेमत जो अल्लाह देता है वो उस वक्त सही है जब उसके साथ अल्लाह हिदायत देता है। इसीलिए हम सूरत फ़ातिहा में हर नमाज में और अल्लाह से हिदायत की दुआ मांगते हैं, और हिदायत ही असल चीज़ है। अल्लाह ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी फरमा दिया कि तुम्हारा काम दावत देना है, किसी को हिदायत देना या ना देना ये मेरी मर्ज़ी है, मैं जो चीज़ को चाहूँ हिदायत दे दूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अबू जहल के पास भी 60 दफ़ा दावत देने गए, इसी उम्मीद पर कि शायद अब ईमान ले आए, अब ईमान ले आए, लेकिन अल्लाह की मर्ज़ी नहीं थी, नहीं लाया। अल्लाह की मर्ज़ी नहीं थी तो नूह अलैहिस्सलाम के बेटे को ईमान नहीं मिला। अल्लाह की मर्ज़ी नहीं थी तो वो लूत अलैहिस्सलाम की बीवी को ईमान नहीं मिला। तो और अल्लाह की मर्ज़ी थी तो बिलाल हबशी को ईमान मिल गया, और ऐसा कामिल ईमान मिला, अकमल ईमान मिला। तो ये इसी तरह अच्छा कारोबार है, इंसान को एक नेमत है, लेकिन अगर
اس میں ہدایت ہے تو اس میں جھوٹ نہیں بولے گا، جعل سازی نہیں کرے گا، دو نمبری نہیں کرے گا، تو وہ اس کے لیے نعمت ہی نعمت ہے۔ اور لیکن اگر اچھا کاروبار مل گیا اور ہدایت نہ ملی تو پھر وہ گمراہی کی طرف چلا گیا۔ تو اسی طرح عقل ایک نعمت ہے، اگر عقل کے ساتھ ہدایت مل گئی تو اس عقل کو اچھے کاموں میں استعمال کرے گا، لوگوں کی فلاح بہبود کے لیے استعمال کرے گا، دین کی دعوت و تبلیغ کے لیے استعمال کرے گا۔ لیکن اگر عقل ملی اور ہدایت نہ ملی تو وہ اسی عقل سے چالاکیاں اور عیاریاں کرے گا، دوسروں کو نقصان پہنچائے گا، اور ایک فانی دولت حاصل کرنے کی کوشش کرے گا جو دنیاوی دولت ہے، اس کی زندگی تک ہے، اس کے بعد ختم ہو جائے گی۔ تو اصل چیز جو ہے وہ ہدایت ہے، اور وہ اللہ نے دینی ہے، لیکن انسان میں کچھ نہ کچھ اس کی طلب ضرور ہونی چاہیے، اور یہ ہے کہ انسان کو ساری زندگی اپنی ہدایت کے لیے دعا مانگتے رہنا چاہیے۔ اچھا، اسی طرح اولاد ہے، اللہ نے اولاد دی ہے، بیٹے دیے ہیں، بیٹیاں دی ہیں، اگر ان کو ہدایت نہیں دی تو وہی ماں باپ کے نافرمان ہو جاتے ہیں، وہی ایسے بھی ہوتے ہیں جو ماں باپ کو قتل بھی کر دیتے ہیں، بہن بھائیوں کو قتل کر دیتے ہیں، وہ ڈاکو بن جاتے ہیں، چور بن جاتے ہیں، راشی بن جاتے ہیں، ظلم کرنے والے بن جاتے ہیں۔ لیکن اگر اللہ ہدایت دے دے تو وہ نیک صالح بن جاتے ہیں، اور جب وہ نیک صالح بنیں گے تو قرآن نے کہا ہے کہ مال فتنہ بھی ہے، مال اور اولاد فتنہ بھی ہے، اور وہ صدقہ جاریہ بھی ہے۔ تو اگر وہ نیک ہے، ہدایت یافتہ ہے، یعنی نیک سے مراد ہے ہدایت یافتہ ہیں، تو وہ صدقہ جاریہ بن گیا، اور اگر وہ اولاد ہدایت نہیں ملی تو وہ فتنہ بن گیا۔ تو یہ ساری چیز کا تعلق اللہ کی طرف سے ہدایت کا ہے۔ اللہ کو اپنے علم کی بنیاد پر یہ معلوم ہے کہ قیامت تک جس نے انسان دنیا میں آئیں گے وہ کس نے کیا کیا کام کرنے ہیں، اور کس نے جہنم میں جانا، کس نے جنت میں جانا۔ تو اسی طرح نعمت قرآن پاک ہے، وہ کامل اکمل نعمت ہے، وہ نعمت ہے، ہدایت ہے، وہ سب کچھ ہے، اور اسی کو ہمیں پکڑنے کا حکم ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، ایک قرآن اور ایک اپنی سنت۔ اگر ہم ان دونوں چیزوں کو پکڑے رکھیں گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوں گے، لیکن اگر ہم ان کو چھوڑ دیں گے تو پھر ہم گمراہ ہو جائیں گے۔ اب چھوڑنے کی بات یہ بھی آتی ہے کہ ہم قرآن کی ریڈنگ تو کر لیتے ہیں، ناظرہ پڑھ لیتے ہیں، حفظ کر لیتے ہیں، اور روزانہ تلاوت بھی کرتے ہیں، اور اچھی بات ہے، اس سے ثواب بھی ملتا ہے، رحمتیں برکتیں بھی آتی ہیں۔ لیکن قرآن کا صرف مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم اپنے گھر میں برکت کے لیے قرآن پڑھیں یا اپنے مردوں کے ایصال ثواب کے لیے قرآن پڑھیں۔ اصل قرآن کا مقصد ہے ہم اس کو سمجھیں اور اس پر عمل کریں۔ یعنی کہ اللہ نے فرمایا کہ تمہارے پاس میں اپنی ایک کتاب بھیج رہا ہوں، اپنا ایک نبی بھیج رہا ہوں، جب تم اس قرآن پر عمل کرو گے، اس نبی کی باتوں کو مانو گے تو تم کامیاب ہو جاؤ گے، اور جب تم کامیاب ہو جاؤ گے میں تمہیں جنت دوں گا۔ اور اگر تم اس قرآن پر عمل نہیں کرو گے، اس نبی کی باتوں کو نہیں مانو گے، تو تم ناکام ہو جاؤ گے، اور ناکامی کی صورت میں تمہیں جہنم دوں گا۔ تو اس لیے سب سے اہم چیز جو ہے نا وہ اللہ کی طرف سے ہدایت ہے۔ اللہ جس کو ہدایت دے دے وہ کامیاب ہے، اور اگر جس کو اللہ ہدایت نہ دے اسے پوری دنیا میں کوئی ہدایت نہیں دے سکتا۔ اللہ ہم سب کو ہدایت دے، ہماری اولادوں